पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की एक नुमाइंदा तंजीम पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ऑफ लॉन्ग आइलैंड पाकोली की जानब से सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ की याद में न्यूयॉर्क के इलाके लॉन्ग आइलैंड में एक ताज़ियती इज्तिमा मुनक्किद किया गया। ब्रॉडवे लॉन्ग आइलैंड पर पाकोली के अरकान और कम्युनिटी की मुकामी शख्सियात और अरकान बड़ी तादाद में जमा हुए, जहाँ उन्होंने अरशद शरीफ की याद में शमएं रोशन की। शुरका ने अपने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे, जिन पर अरशद शरीफ की याद में और सोगवार ख़ानदान के साथ यकजहती के इजहार के नारे दर्ज थे। पकोली की प्रेसिडेंट अजरा डार की क़यादत में होने वाले इस कैंडल लाइट विजिल का आगाज़ अतीक कादरी की जानब से की जाने वाली तिलावत कुरान मजीद से हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मन क़तल नफ्सन बग़ैर नफ्सिन। कैंडल लाइट विजिल से खिताब करते हुए कम्युनिटी कायदीन का कहना था कि ताज़ियती इज्तिमा के इनेकाद का मकसद अरशद शरीफ के सोगवार ख़ानदान से ताज़ियत का इजहार करना है और ये बताना है कि न्यूयॉर्क में बसने वाली कम्युनिटी उनके गम में बराबर की शरीक है। अरशद शरीफ का कत्ल इंसानियत का कत्ल है और उसको जितनी मज़म्मत की जाए कम है। हमारा दिल खून के आंसू होता है। खुदाया तो अरशद शरीफ का कत्ल जो है उसके साथ इंसाफ करना। कैंडल लाइट विजिल जो की है अरशद शरीफ शहीद की याद में, ये बेसिकली हमने उनके साथ उनकी फैमिली के साथ इजहार अफसोस उनके दुआएं खैर के लिए रखी गई हैं और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। यहाँ हम लोग पाकोली की तरफ से आज जमा हुए हैं अरशद शहीद की मग़फ़रत दुआ के लिए और इसके अंधोनाक वाक़े में कि हम सब यहाँ पर उसकी मज़म्मत करते हैं और उम्मीद करते हैं कि उसके कातिलों को पकड़ा जाएगा और उसको करार वाकई सज़ा दी जाएगी। आज हम यहाँ पर अरशद शरीफ शहीद की याद में कैंडल लाइट विजन कर रहे हैं। पूरे न्यूयॉर्क के और लॉन्ग आइलैंड के जो लोग हैं वो उनके गम में हैं और हम चाहते हैं कि इसकी शफाफ इन्वेस्टिगेशन हो और उम्मीद है कि गवर्नमेंट कर रही है। तो हम जब तक उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं होती हमें कोई ऐसे वैसी तकरीर और कोई हमें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जो कि उसमें खलल पैदा करे। अरशद शरीफ वो एक हीरा था जो हमने खो दिया। 99 में प्रेसिडेंट आरफ अलवी ने उनको जर्नलिज़म में गोल्ड मेडल से नवाजा था। तो मेरी अल्लाह ताला के हुजूर ये दुआ है कि उनका जस्टिस सर्व किया जाए और उनके अहले खाना को अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए। जर्नलिस्ट कौम का आईना होते हैं, जो पाकिस्तानी कौम को सच्चाई बताते हैं कि पाकिस्तान में करप्शंस क्या है, पाकिस्तान की एक अवाम की एक आवाज़ होते हैं। तो हमें अपने पाकिस्तानी अरशद शरीफ ही नहीं बल्कि और भी बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान में जो फ्रंट लाइन पर काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला उन सब की हिफाजत रखे। हम सब उनके साथ खड़े हैं एग्ज़ पाकिस्तान कम्युनिटी। तो अल्लाह ताला अरशद शरीफ के दर्जात को बुलंद करे, उसको शहादत का दर्जा दे, उसको और उसकी फ़ैमिली को सब्र जमील अता करे। हम पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी उन सब के दर्द में दुख में बराबर की शरीक हैं। अरशद शरीफ जवान मौत बहुत ही अफसोस हुआ है उसका और ख़ास तौर पे पेरेंट्स के लिए जो है वालिदैन के लिए बहुत मुश्किल वक्त है ये। तो यही मैं कहूँगा अल्लाह ताला उसकी मग़फ़रत करे और जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और फैमिली को पूरी फैमिली को सब्र अता करे। ताज़ियती इज्तिमा से खिताब करते हुए कम्युनिटी कायदीन का मज़ीद कहना था कि अरशद शरीफ कत्ल केस की जल्द अज जल्द तहकीकात मुकम्मल की जाएँ और इंसाफ को यकीनी बनाया जाए। और हम सब उसके लिए दुआगो हैं, उसके ख़ानदान के लिए, उनके बच्चों के लिए। और इससे ज़्यादा दुख कोई नहीं, सिर्फ हमारी डिमांड जो है हम ये करना चाहते हैं कि इसकी एक ट्रांसपेरेंट इन्वेस्टिगेशन हो और इंडिपेंडेंट हो, ताकि हमें न सिर्फ इनका पता चले बल्कि और लोगों का भी। और इस तरह से जो है ना ये आवाज़ को ऐसे बंद करना, सप्रेस करना जो है ये नामुमकिन। बहुत अफसोस की ये खबर आई थी, सब के लिए बहुत अफसोस है। बट जो अल्लाह को मंजूर, हम सब दुआ ही कर सकते हैं अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाया। ए राह हक के शहीदों वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की फ़िज़ाएँ सलाम कहती हैं। अरशद शरीफ हक पर था, एक सच्चा था और उसने सच्चाई की खातिर, तो आपको पता है कि सुकरात को भी जहर का प्याला पीना पड़ा और उसने भी ये जहर का प्याला पिया अपनी सच्चाई की वजह से। हम उसके साथ
اس کے غم میں برابر کے شریک ہیں. یقیناً یہ آج کی شام جو ہم یہ سب دوستیں جمع ہوئے ہیں، اس کا مقصد ایک ہی ہے کہ دنیا بھر میں ظلم اور ستم ہوتے رہتے ہیں، لیکن اس قسم کا ظلم ایک انسان کی جان جانا جو کہ نہایت ہی افسوس کن ہے، اور یہ ایک شرمندگی بھی ہے ایک قوم کے لیے. ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے موقع جو آتے ہیں اس کے اوپر قومیں سیکھتی ہیں، اور پاکستان کو یہ جو کچھ ظلم ہوا ہے اس کے جو اس کے اوپر کام کر کے کوئی ایسا فیصلہ، کوئی ایسا اس کی کوئی رزلٹ آنا چاہیے کہ جس کے آئندہ یہ کبھی بھی ایسا نہ ہو سکے کہ ایک مظلوم جو ہے وہ اپنی جان ضائع کر سکے. آج کا جو دن ہے ہمارے لیے بڑے دکھ کا دن ہے. پاکستان کا ایک صحافی جو شہید ہوا ہے کینیا کے اندر، ہم اس کے لیے یہاں جمع ہیں. تو میری اپنے سارے دوست جہاں پہ جو اکٹھے ہوئے ہیں اس کے لیے، اور جو لڑکی جو شہید ہوئی ہے گر کے، اس کے لیے، سعدیہ کے لیے میں چاہتا ہوں کہ سب ایک بار سورۃ فاتحہ اور 3 بار سورۃ اخلاص، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم پہ ہمارا یہ فریضہ ہے کہ ہم ان کے لیے دعا کریں. Journalists provide us with unfettered access to feeling connected with our country, and I think that it goes without saying that we all feel that they are not fair game, and that we absolutely expect some sort of investigation, and that we need justice not only for Arshad Bhai and his family, but for those of us who stand with them. Thank you, Jazakallah. Thank you. کہ یہ سوچا بھی نہ تھا کبھی کہ اس چیز کا بھی سامنا کرنا پڑے گا. جس طرح فوجی کو ہر وقت گولی کا سامنے کا ہوتا ہے تو وہ ایک شہید ہوتا ہے، لیکن ہمارے یہاں پترکار ہو یا کوئی بھی لفظ کہہ سکتا ہوں میں اس کے اوپر کہ اس نے بھی آج جان دے کر ایک شہید کا رتبہ پا لیا. I really appreciate the effort of Pakoli to raise voice for journalism and journalists. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. آج ہم سب لوگ یہاں پاکولی کی طرف سے ارشد شہید کی یہ دعا کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. ارشد شہید ایک بہت ہی اچھے اینکر تھے، اور اپنے بغیر کسی ڈر کے وہ اپنا پروگرام کیا کرتے تھے. ان کی جس طرح ان کی شہادت ہوئی ہے یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے. مجھے بہت افسوس کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے یا اللہ. آمین. ارشد شریف شہید کے ساتھ جتنا بھی افسوس کیا جائے اتنا ہی کم ہے. ہم ان کی فیملی، ان کے بچوں کے ساتھ ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اور ہم سب ان کی فیملی کے ساتھ برابر کی شریک ہیں، اور یہاں پر ہم لوگ اکٹھے ہوئے ہیں اپنی آواز بلند کرنے کے لیے. دیکھیں پاکستان میں آئندہ کے لیے سب لوگ اس کے لیے آواز بلند کریں. جیسا کہ ہم سب یہاں پر ایک دکھ کی گھڑی میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہیں اور ایک آواز لے کے کھڑے ہیں. آواز یہ ہے کہ جب بھی کوئی ہمارے جرنلسٹ بھائیوں کے ساتھ ناانصافی ہوگی ہم ان کے ساتھ ہیں. ارشد کے ساتھ جو کہ ہمارے ملک کے ایک بہت اچھے اور نامور صحافی تھے جنہوں نے اپنے حق کی خاطر انہوں نے اپنی جان دے دی. And tonight we stand together with the family of Sharif to say that we will not give up, we will not going to be silenced, but we continue to raise our voice until justice is prevailed, and then the investigation should be fairly, and also to bring the person who is accountable for this act of crimes of murder. And tonight we will not give up, and that's our message tonight. اور ہم سب اس غم میں برابر کے شریک ہیں. ان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے. ان کے جو بھی قاتل ہیں جہاں بھی ہیں پوری دنیا میں انہیں پکڑنا چاہیے اور انہیں کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. اور کیا انا للہ و انا الیہ راجعون کہنے سے اور ان کے گھر والوں سے افسوس کرنے سے کیا ہم نے ان کا جو اس طرح قتل کیا گیا اس کا حق ادا کر دیا ہے؟ ہمیں میرا خیال ہے کہ ہمیں اس کے لیے اپنی آواز بھی اٹھانی چاہیے اور وی شوڈ اسٹینڈ فار جسٹس. تعزیتی اجتماع میں شریک پاکستانی امریکن صحافیوں کی جانب سے پاکولی اور کمیونٹی کا صحافتی برادری کے غم میں شرکت اور اظہار یکجہتی پر خصوصی شکریہ ادا کیا گیا. ہم تمام آپ لوگوں کے مشکور ہیں کہ آپ نے آج کے دن ہماری صحافی برادری کا خیال کیا، اور میں دعا کرتا ہوں اپنے بھائی ارشد شریف کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے. اور اس کی ہم بطور صحافی پاکولی کے اور پاکستانی امریکن کمیونٹی کے بہت شکر گزار ہیں کہ وہ ایک ہماری صحافتی برادری کے
ارشد شریف شہید کے اور اس کی سوگوار فیملی کے غم میں برابر کے شریک ہوئے۔ آخر میں ارشد شریف شہید کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتح خوانی کے بعد دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو اپنے جوار رحمت میں جگہ نصیب فرمائیں اور سوگوار خاندان کو صدمہ برداشت کرنے کی ہمت و توفیق عطا فرمائیں۔ محسن ظہیر، اردو نیوز، نیو یارک۔